अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। इस वीडियो को मुकम्मल देखें, दूसरों तक पहुँचाएं, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। खुतबा शुरू तो लैके आखिर तक है ही राज जे। अज मैं माशाअल्लाह तुहानू एक ऐसी दुआ दसनी है और उहदे च छुपे हुए 10 खजाने। एक मैं माशाअल्लाह तुहानू दुआ दसनी है, वो अहले बैत आले रसूल दे एक मोती नू नबी पाक ने दुआ दसी सी, अपने नवासे नू दुआ दसी सी, और उस दुआ दे अंदर जेड़े खजाने छुपे ने ना, वो खजाने अज मैं इंशाअल्लाह खोल के तुहाडे सामने रखने ने। दुआ ना मुहब्बत करो, उन्होंने एक खास मौके ते बहुत ज्यादा पढ़ना है, लेकिन कोशिश करो उन्होंने सजदे च भी पढ़िया करो। दुआ नू सलाम फेरन तो पहले भी पढ़ लिया करो, कोई अर्ज नहीं। मेरिया खवातीन भी तवज्जो फरमाओ, किसी बाबे को जान की लोड़ नहीं, किसी मलंग को जान की लोड़ नहीं। ये जेड़े खजाने ने ना, अल्लाह पाक तुहानू सारे अता कर देगा। बस इस दुआ का तर्जमा सीखो, इस दुआ ते गौर करो, चलते फिरते कसरत नाल इनू पढ़ो। लेकिन वो दुआ दसन तो पहले मैं तुहानू चंद मसाइल दसने ने। नबी कुल कायनात जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी एक हदीस है जामे तिरमिज़ी अंदर। हजरत कैस बिन तलक बिन अली बयान करते हैं कि साडे अबू तलक बिन अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ना साडे कोल आए रमजान च, सानू ना क़यामुल लैल करवाया, ते क़यामुल लैल करवाने तो बाद ना एक होर मस्जिद च गए, ते सानू जदों क़यामुल लैल करवाया उदों उन्होंने ना वितर भी पढ़ लिया। दूसरी मस्जिद अंदर गए, उत्थे जाके उन्होंने क़यामुल लैल करवाया, ते जदों वितर दी वाड़ी आई तो उन्होंने ना एक कद्दम रजुला एक होर बंदे नूं अगे करता, फिर मैं वितर तू पढ़ा। पूछा हजरत जी तुसीं उत्थे भी वितर पढ़ाया ते इत्थे भी पढ़ा छड़ दे। उन्हें फरमाया ला वितराने फी लैला तिन, एक रात च 2 वितर नहीं हुंदे, एक रात च किन्ने वितर हुंदे ने। लिहाजा मसला सुनो, मसला सुनो, तुसीं इशा दे टाइम वितर पढ़ लिया, मेरी माँ ने, मेरी बेटी ने, मेरी बहन ने इशा दी नमाज ना वितर पढ़ लिया। अल्लाह दा करना लाइट गई सी, लोड शेडिंग बड़ी सी, पाकिस्तान सी, ते एसी भी बंद हो गया, पखे भी जवाब दे गए, ते 2:30 बजे ना अख खुल गई। हुण बिस्मिल्लाह पढ़ के वजू करके 2 रकतां पढ़ो, फिर 2 पढ़ो, फिर 2 पढ़ो, जिन्ना टाइम है पढ़ो। कई लोग पहले वितर पढ़िया होवे, फिर रात नूं जदों उठदे ना फिर वितर तोड़दे ने, एक होर वितर पढ़दे ने। यह काम करन दी लोड़ नहीं। क्यों? एक रात च 2 वितर नहीं। फिर मेरे प्यारे भाईओ, साडे हां तरीका पता की है, या तो असीं 1 वितर पढ़ने आ या 3 पढ़ने आ। इधर वेखो यार, कदी 5 भी इकट्ठे पढ़ो, 7 भी इकट्ठे पढ़ो, हेलो 9 भी इकट्ठे पढ़ो, 11 भी इकट्ठे पढ़ो, और 13 भी इकट्ठे पढ़ो। कदी इकट्ठे 13 पढ़े जे। 13 पढ़ने का तरीका की है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां इन्हां सुन्नतां ते भी अमल करो। 13 पढ़ने का तरीका है तो जदी भी अच्छी आ गई, तुसीं रात नूं उठे हो, एक ते तरीका नॉर्मल है ना, 2 रकतां पढ़ियां, फिर 2 पढ़ियां, फिर 2 पढ़ियां, फिर 2 पढ़ियां, फिर 2 पढ़ियां, आखिर ते वितर, या फिर 2 पढ़ियां आखिर ते वितर। एक तरीका है वे अल्लाहु अकबर, 1 रकत पढ़ो, फिर 2 सजदे करके फिर खड़े हो जाओ, फिर दूसरी पढ़ो, फिर खड़े हो जाओ, फिर तीसरी पढ़ो, फिर खड़े हो जाओ, फिर चौथी पढ़ो, बोलो सबक भैया पढ़ा ना, फिर खड़े हो जाओ, फिर 5वीं रकत पढ़ो, फिर खड़े हो जाओ, 6ठी 7वीं 8वीं 9वीं 10वीं, किसी च भी नहीं तशहुद बहना, 11वीं 12वीं, फिर 13वीं रकत भी खड़े हो जाओ, फिर दुआए वितर पढ़ो, फिर उस तो बाद सजदे करके तशहुद तो बाद सलाम फेर दियो। यह भी रसूलुल्लाह का तरीका। कभी 11 इस तरह कर लो, कभी 9 इस तरह कर लो, पहली रकत, दूसरी रकत, तीसरी रकत, चौथी रकत, 5वीं रकत, 6ठी रकत। हाँ, इस तरह नहीं कर सकते हो। 6 रकतां कट्ठियां पढ़ लो इको तशहुद दे नाल, 6ठी च सलाम फेर दो, 7वीं 1 पढ़ लो, यह भी ठीक। 8 कट्ठियां पढ़ लो, उस तो बाद 9वीं 1 पढ़ लो, 10 कट्ठियां पढ़ लो, कितने तशहुद ना पवो, 11वीं 1 पढ़ लो। मेरे प्यारे भाईओ, इन्नल्लाह वितरुन युहिब्बुल वितरा, जेड़ा बंदा नमाज़े वितर सही पढ़दा है ना, ते वितर दी दुआ निठ के पढ़दा है ना, अल्लाह फरमांदे ने असीं उहनूं दुनिया आखिरत दे सारे खजाने अता करके, साडे कोल सब तो महंगा खजाना साडी मुहब्बत है, असीं उहनूं अपनी मुहब्बत दे खजाने भी दे दिंदे आ। जवानों साडे वितर ठीक नहीं, बेटियों असीं वितर ते मेहनत नहीं करते। दुआए वितर रुक रुक के पढ़ो, रो रो के पढ़ो। यार इधर वेखो, हाँ मैं अक्सर अपने दरसा जाना, पुत्र अग बुझानी हो जाके जदों वितर दी दुआ पढ़ना है, अल्लाहुम्मा हदनी फी मन हदैत, अल्लाहुम्मा हदनी फी मन हदैत, चिथ चिथ के पढ़, रुक रुक के पढ़, समझ समझ के पढ़।
فرمایا الوتر رکعۃ فی آخر اللیل، وتر پڑھن دا بہترین طریقہ یہ ہے کہ فجر تو پہلے پہلے پڑھو. اصل ٹائم یہ رات دا آخری پہر، لیکن عشاء تو بعد بھی پڑھ سکتے ہو، رات دا ادھ ہوئے تو پڑھ سکتے ہو، اور اگر ماشاءاللہ باقاعدگی نہ اٹھتے ہو پھر فجر تو پہلے پڑھو. لیکن اس سے ایک سوال کرو گے فجر دی اذان ہو گئی ہے، ہن وتر دا کی کرنا ہے؟ پھر بھی پڑھو. نسائی شریف جا کے پڑھو، حدیث موجود ہے، اذان ہو گئی ہے پھر بھی پڑھو. تسی ویکھیا فجر دی جماعت کھڑے ہون چ 7 منٹ نے، پہلے وتر پڑھو، پھر 2 رکعتاں پڑھو، پھر جماعت نہ رلو. اگر جماعت کھڑی ہے پھر بھی تسی جماعت تو بعد بھی وتر پڑھ سکتے ہو. ایک بندے دی صبح اکھ ہی 8 بجے کھلی ہے، کسی ویلے ہوندا ہے نا سال چ وادا گھاٹا ہو جاندا ہے، بندہ تھکیا ہے، او فجر دی انہیں نیت کیتی سی، تہجد دی نیت کیتی سی، او اٹھ ہی نہیں سکیا. اب بزرگاں ذرا ہلائے، او اٹھ ہی نہیں سکیا. 8 بجے وہ اکھ کھلی ہے، ادھر ویکھو 8 بجے بھی اٹھ کے پہلے وتر پڑھو. نہ پڑھو تو تہاڈی مرضی ہے، فرض نہیں، واجب نہیں، لیکن کوشش کرو پڑھو. کیوں؟ اس وتراں دے اندر دعائے وتر ہو جائیے. اللہ فرماندے نے اے دے جڑے 7-8 خزانے نے اسی او بھی بندے نو عطا کر دینے ہیں تے اسی اپنی محبتاں دے ڈیپو بھی عطا کر دینے. رمضان چ ایک بندہ مسجد چ گیا ہے، امام صاحب وتر پڑھا رہے سن، اینو پتہ بھی ہے وتر پڑھا رہے ہیں. ہن او کی کرے؟ اپنی نماز عشاء دی لگ پڑے کہ وتراں نہ جا کے رلے؟ بہتر ہے کہ وتراں نہ رلے. اللہ اکبر. امام صاحب وتراں تو بعد سلام پھیر دین تے اس تو بعد 1 رکعت اپنی مکمل کر کے 4 رکعتاں عشاء دیاں پوریاں ہو گئیاں، بہترین دی عشاء دی نماز ہو گئی ہے. سجدہ صاحب دی بھی کوئی لوڑ نہیں. تے اگر وتر کھڑے نے وہ اکلا اپنی نماز پڑھدا ہے انشاءاللہ یہ بھی جائز ہے، لیکن بہتر ہے کہ نماز دے نال جا کے رل جائے. آپ نے فرمایا اوتروا یا اہل القرآن، اور جنہاں نو قرآن ملیا وہ وتر پڑھیا کرو. سانو سارے نو قرآن ملیا ہے، اسی قرآن والی قوم ہاں. یا تے سارے مسلمان مراد نے یا بالخصوص جڑے حافظ نے. حافظو تسی بھی سبح اسم ربک الاعلی پڑھ دے ہو، قل یا ایھا الکافرون پڑھ دے ہو، تے قل واللہ پڑھ دے ہو. تانوں کسی عالم نے مسئلہ نہیں دسیا. ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وتر پڑھیا، ایک وتر پڑھیا. ایک وتر پڑھنا بھی جائز ہے. کئی آدھے نہیں ایک وتر ہی پڑھ دیو. ایک وتر دی کی دلیل ہے؟ کئی دلیلاں نے ایک وتر دیاں. نبی علیہ السلام نے ایک وتر پڑھیا، فقرأ کہ مئات آیہ، نبی علیہ السلام نے ایک وتر دے اندر قرآن پاک دیاں 100 آیتاں دی تلاوت فرمائی. کدی وتر جو 100 آیتاں پڑھیاں جے تے میں فیصل آباد تو سلام ہی کرنا آیا تانوں یا تہاڈی زیارت کرنا آیا. سورہ واقعہ پڑھ لو کسی ویلے ایک وتر چ، نال قل هو اللہ ملا لو 100 آیتاں ہو جان گیاں. ویسے نبی پاک نے سورت نساء دیاں 100 آیتاں پڑھیاں. جے نساء دیاں 100 پڑھ لو تے کیا بات ہے. غالباً حضرت ابو موسیٰ اشعری آندے نے کہ میں نبی علیہ السلام دا عمل ویکھیا، پھر جتھے نبی پاک نے وتر پڑھیا میں اوتھے جا کے وتر پڑھیا، تے جتھوں آیتاں پڑھیاں میں اوتھوں پڑھیاں. نبی پاک نے بھی 100 پڑھیاں، میں بھی 100 ہی پڑھیاں. رفع الیدین والی سنت بڑی یاد ہے، سینے تے ہاتھ بننے والی سنت بڑی یاد ہے. اے وتر دی رکعت جو 100 آیتاں پڑھنیاں، اے سنت کتھے بیان کراں؟ بھائی جان ماشاءاللہ تبارک اللہ، مینوں ذکر بیان کر دیاں، دعاواں بیان کر دیاں، وظیفے بیان کر دیاں، ایک لمبا عرصہ گزر گیا جے. بیٹیو میں لفظ بیٹیو اس واسطے بولنا کہ اس ٹائم لوگ بچیاں دے رشتیاں والوں بڑے پریشان نے، معاملات بڑے عجیب و غریب نے. کوئی مینوں آندا جی جلدی شادی دا وظیفہ دسو، کوئی مینوں آندا جی رزق دا وظیفہ دسو، کوئی آندا جی فلانا وظیفہ دسو. سارے وظیفے رکھ کے نا چک کے نا میرے ایک پاسے رکھ دیو، وتر ڈکیا کرو تے وتر چ اندر دعائے وتر پڑھ پڑھ کے اپنے رب اگے رویا کرو. اللہ من دیاں سب مراداں پوریاں فرما دین گے. دعائے وتر مینوں تسی دسو، سیاڑے بندے بیٹھے ہو، مینوں تسی دسو او دعا کڈی شان والی ہوئے گی جڑی دعا نبی پاک نے اپنے نواسے نو سکھائی. حضرت حسن کہندے نے علمنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمات اقولهن فی الوتر وفی روایت حفظت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت انس فرماندے، حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماندے نے اے دعا مینوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یاد کروائی، سکھائی. خود سکھ یاد کر، میں نبی پاک کو سکھی پھر میں حفظ کیتی. ہن جنہاں نو دعا دسی ہے وہ سیدنا علی ہے، سیدنا علی دے بیٹے حسن نے، تے جنہاں نے سکھائی ہے اللہ دے نبی نے. پھر جتھے پڑھنی ہے ان اللہ وتر یحب الوتر، او اللہ دے ہاں سب تو پسندیدہ نماز نماز وتر ہے. ادھر ویکھو جنہاں نو سکھائی او بھی اعلی، جن نے سکھائی او بھی اعلی، جیڑی سکھائی او بھی اعلی، جس نماز پڑھنی ہے او بھی اعلی.
تے جیڑا بابا انشاءاللہ تواڈے جو جوان پیار پالے گا نا دعائے وطر جو گل سنو میری نہ میرے کو خطابت جے نہ علم جے مینوں سمجھ نہیں آ رہا کہ میں تواڈے سامنے اپنا اندر کیویں کھول کے رکھاں کنی طاقت ہے دعائے وطر اندر بیڑا گرک کیتا ہی تیرا کالیاں نے اللہم اہدنی فیمن ہدیت وعافنی فیمن عافیت وتولنی فیمن تولیت وبارک لی فیما انک تقدیر یہ کی بیا کرنا ہے یہ کی بیا کرنا ہے یہ دنوں بہتر سی تو دعائے وطر نہ پڑھ اگر بندہ کلا وطر پڑھے دعائے وطر نہ بھی نہ پڑھے مسئلہ سن لو وطر ہو جاتا ہے کوئی سجدہ صاحب نہیں ہوتے انج جے تو مگروں لانی ہے دعائے وطر تے نہ پڑھ یہ اللہ پاک نے اپنے خزانیاں دی مالا اوے دعائے وطر اللہ پاک دے خزانیاں دی مالا اللہ پاک دے موتیاں دی لڑی اللہ نے تینوں مالا تے لڑی دیتی سی دا حال کی کرنا ہے کدی پڑھنا ہے وطر کدی نہیں پڑھدا تے پڑھنا تے اتنی تیز پڑھنا اتر راہ چ ہی رہنا تو کیڑا خزانہ ہے مینوں دسو کیڑا خزانہ ہے جڑا دعائے وطر چ نہیں ہدایت دے اندر عافیت دے اندر تولیت دے اندر برکت دے اندر اللہ دا ساتھ دے اندر برے فیصلے تے بچاؤ دی دعا دے اندر کیڑا خزانہ ہے جڑا دعائے وطر اندر نہیں بس جی اس دعائے وطر میرا خطبہ مکمل ہو گیا میں نماز کھڑی کر لگا صرف چند یہ تھوڑا جا ترجمہ سن لو تے تشریح میرے کو سن لو یہ دعا بالخصوص پڑھنی کتھے وے ہاں اے بھی مسئلہ سن لو بہتر ہے کہ تسی اگر کٹھیاں 13 رکعتاں پڑھنیاں نے پھر آخری چ ظاہر پڑھنی کٹھیاں 9 پڑھو کٹھیاں 7 پڑھو یہ بھی شروع کرو آج کل کیونکہ دو پڑھ کے سلام پھیرنا تے ایک پڑھنا تے عام عمل ہو گیا جدو 3 بھی وطر پڑھنے ہون 3 کٹھے بھی پڑھ سکنے ہیں لیکن بخاری شریف چ صحیح روایت تھا کہ 2 پڑھ کے سلام پھیر دیو پھر ایک اٹھ کے دوبارہ پڑھو تسی قل هو اللہ پڑھ لی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ اللہم اہدنی فیمن ہدیت ہاتھ تواڈے بجے رہن خاموشی دے نال پڑھو اللہم اہدنی فیمن ہدیت بھی پڑھ سکدے ہو تے اللہم اہدنا مہدنا پڑھو زیادہ بہتر ہے کیوں او دے وچ بیوی بھی آ جائے گی او دے وچ بیٹے بھی آ جان گے او دے وچ بیٹیاں بھی آ جان گی او دے وچ خاندان بھی آ جائے گا او دے سارے مسلمان بھی آ جان گے این ہاتھ بنے بنے اللہم اہدنی فیمن ہدیت وعافنی فیمن عافیت وتولنی فیمن تولیت اے دعا پڑھ کے پھر رکوع چلے جاؤ لیکن اگر کوئی رکوع تو بعد پڑھدا ہے یا ہاتھ اٹھا کے پڑھدا ہے یہ ایڈے جھگڑے والے مسئلے نہیں صحیح ابن خزیمہ مصنف ابن ابی شیبہ والکتب الاخرى دیگر حدیث دیاں کتاباں کھنگالو تے خلاصہ یہی ملدا ہے صحیح ترین طریقہ ہے یہ جڑا نسائی شریف اندر روایت ہے لیکن اگر امام صاحب جماعت نہ وطر پڑھاندے نے تے وہ وطراں تو رکوع تو بعد پڑھدے نے تے اچھی آواز دے نال پڑھدے نے یا سرن پڑھدے نے انشاءاللہ سارے طریقے ٹھیک نے ہاتھ چوک کے پڑھدے نے ہاتھ بجے پڑھدے نے یہ کوئی زیادہ جھگڑے والے کام نہیں لیکن کوشش کرو پیچھے آمین آمین کہنے دی بجائے تسی بھی دعائے وطر یاد کرو جنہوں دعائے وطر یاد نہیں جدہ دعائے وطر نہ پیار نہیں وہ بڑھیا خزانیہ تو محروم ہے انشاءاللہ پابندی کرو گے نا انشاءاللہ شوق نے انشاءاللہ پڑھو گے نا انشاءاللہ کوئی حرج نہیں انشاءاللہ وطر تسی پہلے بھی پڑھ دیو ہن میں دیسی انداز اندر تانوں نا اے دے جڑے چھپے خزانے نے نا او دسن لگا ترجمہ کر لگا تے ضروری چند گلاں کر لگا لیکن اس تو پہلے میں بھی اللہ نے وعدہ کرنا تسی بھی انشاءاللہ کرو جنہاں نو دعا نہیں یاد انشاءاللہ یاد کرو گے نا انشاءاللہ جنہاں نو یاد انشاءاللہ وہ مزید اتنا محبت کرو گے نا انشاءاللہ ہاتھ کھڑا کرو ایک دعا کرو اور ادھے پچھو ہاتھ نہیں چکے سارے چکو ایک دعا کرو اللہ جنہ ہاتھ چک لینے کعبۃ اللہ دے سامنے وطر دے دے چک لو چنگے رہو گے میں دعا کرنی جی چلو میں کل انشاءاللہ ٹر جانا حج تے کوشش کراں گا اوتھے بھی تہاڈی دعا کراں گا چکو سارے ہاتھ چکو انشاءاللہ بھاویں مہینے جی یاد کر لو یار ڈرے کیوں جی ہاتھ چکو ایک دعا کرو انشاءاللہ پڑھو گے اللہ تانوں منا دیاں راتاں دی دعائے وطر نصیب فرمائے اللہ تانوں منا دیاں راتاں چ نماز وطر نصیب فرمائے اللہ پاک تانوں قبول فرمائے اللہ پاک نے کی فرمایا فرمایا وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین فرمایا وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ
जे चाहना अल्लाह पाक तेनों दीनो दुनिया आखिरत दे सारे खजाने अता कर दे। अल्लाह पाक दीनो दुनिया आखिरत दियां सारियां बरकतां बहारां अता कर दे। वितर दी नमाज बड़ी मुहब्बत ना पढ़िया कर, वितर दी नमाज उड़ीक के पढ़िया कर, वितर दी नमाज शौक ना पढ़िया कर, दुआवां करया कर। अल्लाह दिन चढ़ गया है, अज दी रात भी दे दी, मैं वितर पढ़ के तेरा प्यार पा लवां, वितर दी दुआ पढ़ के मैं मंगता सवाली तेरे कोलों कुछ मंग लवां। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितरां अंदर दुआ पढ़ दे, आले रसूल वितरां अंदर दुआ पढ़ दे, असहाबे रसूल वितरां अंदर दुआ पढ़ दे। अल्लाहुम्मा हदनी फी मन हदैत व आफनी फी मन आफैत व तवल्लनी फी मन तवल्लैत व बारिक ली फी मा आतैत व क़िनी शर्र मा क़ज़ैत इन्नका तक़ज़ी व ला युक़ज़ा अलैक इन्नहु ला यज़िल्लु मन वालैत व ला यइज़्ज़ु मन आदैत तबारकत रब्बना व तालैत। किनियां प्यार दियां गल्लां ने। लाहौरियो वितर खुब के पढ़िया करो, और दोस्तों वितर खुब के पढ़िया करो। अगर कोई बंदा इस टाइम हज वास्ते बैतुल्ला गया है, खुश नसीबा मैं दीन दा तालिब इल्म तेनू पैगाम देना, जदों वितर दी दुआ पढ़ने अल्लाहुम्मा हदनी फी मन हदैत, एक बारी पढ़, 3 बारी पढ़, 10 बारी पढ़, एक एक लफ्ज नू बार बार पढ़। माना की है तो जो फरमाना अल्लाहुम्मा हदनी फी मन हदैत, ऐ मेरे अल्लाह मैनू हदैत दे के उन्हां लोगां च शामिल कर दे जिन्हां नू तू हदैयत अता फरमाई है। अल्लाह मेरा नाम उन्हां च पा दे जेड़े हदैयत याफ्ता ने, क्योंकि हदैयतां अल्लाह अता करदा है। हज़रत आदम नू अल्लाह पाक ने जदों जन्नत चों कढिया फरमाया मेरे वल्लों तुहाडे कोल हदैयत आएगी, ते जेड़ा मेरी हदैयत दी पैरवी करेगा ओहदे ते कोई गम ते खौफ नहीं होएगा। सब तो पहले आंदा अल्लाह मैनू हदैयत दे के ते मेरा नाम अपने हदैयत याफ्ता बंदियां अंदर शामिल फरमा दे। आजकल खुतबाए किराम ने सैयदना इब्राहिम की सीरत बहुत बयान कर रहे हैं। मौसमी माशाअल्लाह खुतबात ज्यादा होंगे ने, होने चाहिए ने। खुतबा का ज़ौक है, मेरा एक अपना ज़ौक है। तुहानू पता जो बाबा जी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हिजरत की थी, पिंड वाले आखिया, लोग आखिया बाबा किथे चलना है, तो हज़रत इब्राहिम ने की फरमाया कोई नहीं पता किधर चला। फरमाया इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीन, हदायतां मेरे रब ने देनियां ने, जाना कि देवे रब कोल ही जाना है। अव्वल भी अल्लाह है, वसत भी अल्लाह है, आखिर भी अल्लाह है। नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह कोलों दुआ कर दे, मैं मुस्लिम अंदर पढ़िया अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल हुदा। ओ जेड़े इमामुल हादीन ने, इमामुल मुहतदीन ने, ओ आंदे ने अल्लाह मैनू हदायत अता फरमाओ। भाईओ सानू हदायत दी बड़ी लोड़ जे, गुस्सा ना करियो। मैं ते तुहाडे पाकिस्तान ना बर्रे सगीर पाको हिंद च एडे एडे हाजी साहब बेहदायते वेखे ने, बाबियां नू सजदे, कबरां नू सजदे, एडे एडे में बेहदायते वेखे ने। अल्लाह दी कसम प्यो दे खिलाफ दरखास्तां दे अंदर बदबख्त थाणियां दे अंदर प्यो दा गिरबान फड़दा बदबख्त खानदान अंदर इन्हें प्यो नू बेइज्जत कर दिता है, प्यो दी खुशी ने खत्म कर दी है। ऐसे ऐसे मैं बेहदायते वेखे ने, दाढ़ी भी है, टोपी भी है, मोबाइल ते गंद वेंदे ने, मोबाइल ते खलास्तां वेंदे ने। रब भी हिदायत दवे ते बंदे दा मन पाक हुंदा जे। मैं बड़ियां बड़ियां बीबियां वेखियां ने, पर्दा इन्ना सख्त करनगियां कि उन्हां दे पैरां दी उंगली भी नजर नहीं आएगी, ते बेहदायतियां इन्नियां हर वेले चुगली, हर वेले गीबत, हर वेले खामन के खिलाफ जबान दराजी। और लोगों हदायत अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, इनू वितर दी नमाज अंदर मंगिया कर, रो रो के मंगिया कर। लो जी मैं जरा जमा दे सीगे च लफज पढ़ना, जरा मोहब्बत में आमीन कह लिया जे। अल्लाहुम्मा हदिना फी मन हदैत, अल्लाहुम्मा हदिना फी मन हदैत। अल्लाह सोनिया नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे अल्लाह हदायत देंदे भी तुसी हो, ते तेरे बड़े बड़े हदायत याफ्ता बंदे ने। जग्गां दा पीर अपने रब नूं कह रहा है अल्लाह मेरा नाम ही हदायत याफ्ता लोगां अंदर पा दे। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, ऐना टुकड़ा बहुत ज्यादा पढ़िया कर। और बेटा जे बड़ी जिंदगी गुजारनी है, बड़ी जिंदगी गुजारनी है, इहदिना सिरातल मुस्तकीम पढ़िया कर। ते जदों रात नूं वितर पढ़े उदों कहना अल्लाहुम्मा हदनी फी मन हदैत, अल्लाहुम्मा ऐ मेरे अल्लाह मैनू हदायत दे के मेरा नाम उन्हां च शामिल कर दे जिन्हां नूं तू हदायत दित्ती है। अगला टुकड़ा सुनिया जे अल्लाहुम्मा हदनी फी मन हदैत व आफनी फी मन आफैत। अल्लाह मैनू अफियत दे के
ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਅਫੀਅਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਸੇਧ ਦਿੱਤੀ। ਲਾਹੌਰੀਓ, ਜੇ ਅਫੀਅਤ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂ, ਜੇ ਅਫੀਅਤ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂ, ਜੇ ਅਫੀਅਤ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂ, ਜੇ ਅਫੀਅਤ ਸੇਧ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂ, ਜੇ ਅਫੀਅਤ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਾਜੀ ਨਵਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂ। ਵਰਨਾ ਜੇ ਅਫੀਅਤ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਵੇਖੋ, ਬੰਦਾ ਬਿਸਤਰੇ ਤੇ ਪਿਆ ਹੋਵੇ, ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਪਿਆ ਹੋਵੇ, ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਲੱਤ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਵੇ, ਪੇਟ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਵੇ, ਹੈ ਜੀ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਫੜਿਆ ਹੋਵੇ, ਅਫੀਅਤ ਅਗਰ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਕਾਸੇ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਨਬੀ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ, ਉਹ ਸੁਬਹ ਕਰੇ ਨਾ ਤੇ ਲੋਟੇ 'ਚ ਪਿਆਲੇ 'ਚ ਪਾਣੀ ਹੋਵੇ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਸਰਾਣਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਦੁੱਧ ਹੋਵੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਕੋਈ ਚੱਲਣ ਫਿਰਨ ਦੀ ਤਾਕਤ ਹੋਵੇ, ਸਮਝ ਲੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਰੇ ਖਜ਼ਾਨੇ عطا ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਆਫੀਅਤ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ नेमत है। और मैं समझना जेड़ा बंदा उतर के तय खाने से थले आया, या जेड़ी मेरी बेटी मां बहन ऊपर बैठ के खुतबा जुमातुल मुबारक सुनने वास्ते आई है, अल्हम्दुलिल्लाह, ये चलना, फिर पहुंचना, फिर आना, फिर उतरना, फिर चढ़ना, अल्लाह पाक ने तेनू अफियत दी है, इस अफियत की कदर कर। वरना म्यू हॉस्पिटल जाके वेखी, जनरल हॉस्पिटल जाके वेखी, गाला कढ़ने, खीबता करने, बदजुबानी करने, हर वेले फिरौनी बोल बोलने। कभी चिल्ड्रन हॉस्पिटल जाके वेख, 10 साल तो बाद अल्लाह ने एक बेटा दिता है, 6-6 महीने हो गए ने हस्पताल अंदर ही हड्डियां रगड़ रहे। मैं दुआ करना, आमीन दिलों के आ रहे, अल्लाह जिन्ने भी हस्पताल ने ना, कुरान तेरा, तेरी कलाम मेरे हाथ च है, अल्लाह जिन्ने भी हस्पताल ने, अल्लाह अपनी रहमत नाल शिफा दे दे। यार एक और दुआ करो, अल्लाह सानू सारी जिंदगी एक्सीडेंट तो बचाए। पुत्रा लत्तां टुटन लगे, देर नहीं लगती, बाप नूं ना सताई, आ मेरा हाथ वेख ला, मेरे बाप नूं ना सताई। गालां कढने बीवी नूं, जिहड़ी कलमे दे नां ते हासिल कीती, ओनूं भी गालां ही कढदा रहना हर वेले। आफियत वाली नेमत तेन अल्लाह ने इस वास्ते दी है, मां बाप का जीना हराम, बीवी का जीना हराम, बच्चियां का जीना हराम।